महंगाई ने सियासी दर्जा हरारत भी बढ़ा दिया। अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम में पीपल्स पार्टी की वापसी होगी या नहीं, मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत पीडीएम इजलास में गौर किया जाएगा। वीडियो लिंक पर इजलास कुछ देर बाद हुकूमत को आखिरी डेडलाइन देकर लॉन्ग मार्च शुरू किए जाने की तजवीज ज़ेर गौर। पीडीएम में शामिल जमातों से हुकूमत के खिलाफ फैसला कुन लॉन्ग मार्च पर राय ली जाएगी। पेट्रोलियम मसनूआत, बिजली की कीमतों में वापसी का मुतालबा किया जाएगा। शहबाज शरीफ के कौमी रहनुमाओं से टेलीफोन पर राब्तों का सिलसिला जारी। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक और पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकजई से टेलीफोनिक गुफ्तगू, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास की हिकमत अमली और नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस पर मुशावरत, बदतरीन महंगाई के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर और बाहर भरपूर रद्द अमल देने और मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने पर इत्तफाक। नया पाकिस्तान महंगा तरीन पाकिस्तान बन चुका है। पीटीआई अवाम के लिए परेशानी, तकलीफ और इंतकाम बन चुकी है। बात के लोगों से क्या गलती हुई है कि आपने उनका नाटका बंद करके रख दिया हुआ है। अवाम का मसाइल ते हल किया जाए, राय खोल जान। हमारा जो कि ऑनलाइन बिजनेस है और इंटरनेट की सर्विस अभी तक बहाल नहीं हुई, 13 रोज हो गए हैं। साडा पुल बन रहे वजीराबाद शहर, कोई नेट नहीं चल रहा, कोई कारोबार नहीं हो रहा, बड़ी परेशानी। वजीराबाद में मामूलात जिंदगी बदस्तूर जाम। 9 दिन से कलअदम टीएलपी के मुजाहिरीन के अल्लाह वाला चौक के करीब डेरे, बॉयज हाई स्कूल और गर्ल्स कॉलेज पर ताले। इंटरनेट सर्विस बंद होने से सरकारी दफातर में ऑनलाइन काम नहीं हो रहा। वैक्सीनेशन मुहिम के दौरान ऑनलाइन इंदराज न होने से महकमा सेहत को मुश्किलात। थाना सिटी वजीराबाद, थाना सदर वजीराबाद और डीएसपी वजीराबाद का दफ्तर भी बंद। जीटी रोड चिराग टोल प्लाजा के करीब सड़क बंद। लाहौर से इस्लामाबाद जाने वाली ट्रैफिक मामूल पर न आ सकी। दरियाए चनाब का पुल बंद होने से लाहौर और रावलपिंडी की ट्रैफिक बहाल न हो सकी। सब्जियों की सप्लाई में कमी से इलाके में हरे मसाले के दाम आसमान पर पहुंच गए। चीनी की कीमत में इजाफे के साथ मोटी चीनी दुकानों से गायब होने लगी। बाजारों में बारीक पाउडर नुमा दरामदी चीनी 90 से 100 रुपए किलो में दस्तयाब। शहरियों का कहना है कि बारीक चीनी किसी काम की नहीं। जहां 6 चमचों से काम बन जाता था, वहां बारीक चीनी के 12 चमचे डालना पड़ते हैं। मुल्तान और लाहौर के परचून बाजारों में मकामी चीनी की फरोख्त बंद। लाहौर में बागबानपुरा गल्ला मंडी, काहना गल्ला मंडी, अकबरी गल्ला मंडी में मकामी चीनी मौजूद नहीं। मखसूस दुकानों पर सरकारी दरामदी चीनी 90 रुपए किलो में दस्तयाब। कोयटा में 4 रोज में 1 किलो चीनी की कीमत में 47 रुपए का इजाफा। 1 किलो चीनी 5 रुपए के इजाफे के बाद 160 रुपए की हो गई। पेशावर और हैदराबाद में चीनी 150 रुपए किलो में दस्तयाब। चीनी महंगी और गैर मयारी है तो क्या हुआ, मौजूद तो है। हुकूमत मयार और कीमत खातिर में ना लाई। तर्जुमान वजारत खजाना मुजम्मिल असलम का कहना है कि चीनी जैसी भी हो 90 रुपए किलो मिल तो रही है। हुकूमत के पास 22 रोज का चीनी का जखीरा मौजूद है। पंजाब में 15 नवंबर से शुगर मिल्स चल जाएंगी। सिंध में अब तक कोई शुगर मिल नहीं चली। सिंध हुकूमत ना कारखाने खुलवा रही है, ना विफाक से मदद मांग रही है। तर्जुमान हुकूमत पंजाब हसन खावर का कहना है कि आवाम दरामद शुदा चीनी इस्तेमाल करें। पहले गिरा फरोशी पर हुकूमत शुगर मिल्स का स्टॉक उठा लेती थी। मामला अदालत में जेर समाअत होने के बायस अब ऐसा नहीं किया जा सकता। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने महंगाई के मसले का हल बता दिया। कहा, आटा, चीनी, घी, दवा, बिजली, गैस, पेट्रोल, मईशत, महंगाई पर बस नहीं चल रहा तो इस्तीफा देना तो इमरान खान के बस में है। इमरान खान इस्तीफा लिखकर अवाम को फौरी रिलीफ दें। चीनी के बाद पेट्रोल और बिजली की कीमतों में इजाफा अवाम पर महंगाई की बमबारी है। जुल्म की ये हुकूमत नहीं चल सकती। सिंध में महंगाई का जिन बेकाबू, मुनाफाखोरी उरूज पर, नापतोल का मयार कमतर और जखीरा अंदोजी नजर से ओझल। इन सब पर कार्रवाई का इख्तियार महकमा ब्यूरो ऑफ सप्लाई एंड प्राइसेस के पास, लेकिन 65 करोड़ रुपए के बजट और 1100 मुलाजमीन के बावजूद इदारा हाथ पर हाथ धरे बैठा है। कोई काम, कोई कार्रवाई नहीं। सिंध हुकूमत ने कीमतें कंट्रोल करने का जिम्मेदार कमिश्नर्स, डेप्टी कमिश्नर्स और मुख्तियारकार को दे दिया। अवाम मुनाफाखोरों और जखीरा अंदोजों के रहमो करम पर।
پاکستانیوں جیسی زندہ دلی کہیں نہیں ملے گی. مہنگائی کو بھی تفریح کا ذریعہ بنا دیا. میز کو طبلہ بنایا, سر لگایا اور موجودہ صورتحال پر بیٹھے بیٹھے دلچسپ گانا بنا ڈالا. لاہور میں رکشہ ڈرائیورز مہنگائی کے خلاف سڑکوں پر آ گئے. پیٹرول, آٹا, چینی اور دالیں مہنگی ہونے کے خلاف نعرے لگائے. روٹیوں کے ہار بنا کر گلے میں ڈال لیے. قیمتوں میں کمی کا مطالبہ. سندھ ہائی کورٹ میں گٹکا اور دیگر مضر صحت اشیاء فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی سے متعلق کیس. عدالت نے ریمارکس دیے. گٹکا ڈیلرز کے خلاف صرف مقدمہ درج کرنا کافی نہیں, بدقسمتی سے کچھ پولیس افسران بھی اس کام میں ملوث ہیں جو معاشرے کے لیے شرمندگی کا باعث ہیں. آئی جی سندھ گٹکے کی فروخت میں ملوث پولیس افسران کے خلاف سخت کارروائی کریں. پولیس افسران کے خلاف کارروائی سے متعلق آئی جی سندھ سے رپورٹ طلب. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں ڈینگی مچھر کے وار. پنجاب میں ڈینگی نے مزید 4 افراد کی جان لے لی. ڈینگی سے مرنے والوں کی تعداد 63 ہو گئی. ڈینگی کے مزید 561 نئے کیس رپورٹ ہوئے. صرف لاہور میں 436 افراد ڈینگی سے بیمار. پشاور میں ڈینگی وائرس سے متاثرہ مریض چل بسا. صوبے میں ڈینگی سے انتقال کرنے والوں کی تعداد 9 ہو گئی. پشاور میں 24 گھنٹوں کے دوران 124 افراد میں ڈینگی وائرس کی تصدیق. کراچی کے علاقے عزیز آباد میں 3 لڑکیوں سے مبینہ زیادتی. متاثرہ لڑکیوں میں 2 سگی بہنیں اور ان کی کزن شامل. عمریں 18 سے 15 سال کے درمیان ہیں. بچیوں کو فلیٹ میں لے جا کر 4 لڑکوں نے زیادتی کا نشانہ بنایا. لڑکیوں کے والد کا الزام. پولیس کا کہنا ہے کہ متاثرہ خاندان کے عدم تعاون کے باعث تفتیش میں مشکلات ہیں. میڈیکل رپورٹ کے لیے نمونے بھجوا دیے. نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج. حیدرآباد میں کورونا کے مثبت کیسز کی شرح 3% سے کم نہ ہوئی. کورونا کے 1747 ٹیسٹ کیے گئے, 60 مثبت آئے. لاہور میں کورونا مثبت کیسز کی شرح 1.5% اور پنجاب بھر میں 7% رہی. ملک میں کورونا سے مزید 11 افراد انتقال کر گئے. 567 نئے کیس سامنے آ گئے. ملک میں کورونا مثبت کیسز کی شرح 1.2% رہی. کراچی کے علاقے گلزار ہجری اسکیم 33 کے نجی اسکول کے واش رومز میں کیمرے لگانے پر ضلع انتظامیہ نے اسکول سیل کر دیا. محکمہ تعلیم کا کہنا ہے کہ اسکول سیل نہیں کیا, صرف رجسٹریشن معطل کی ہے. ایف آئی اے کو اب تک محکمہ تعلیم کی جانب سے شکایت موصول نہیں ہوئی. ایف آئی اے کی ٹیم گزشتہ رات موقع پر پہنچی تھی لیکن محکمہ تعلیم کی ٹیم نہیں آئی. کراچی کے علاقے لیاری میں 50 گز پر 6 منزلہ عمارت کی تعمیر کا کام جاری. زیر تعمیر عمارت ایک طرف جھک گئی. اطراف کے رہائشی خوف کا شکار ہیں. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ 3 ماہ قبل ایس بی سی اے کو درخواست دینے کے باوجود کوئی کارروائی نہیں کی گئی. ایس بی سی اے کی ٹیم آج متاثرہ عمارت کا معائنہ کرے گی. پشاور میں قانون کے رکھوالے ہی قانون شکن بن گئے. تھانہ خزانہ میں بجلی چوری کی ویڈیو سامنے آ گئی. ترجمان پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی شوکت افضل کہتے ہیں کہ جہاں کنڈوں کی شکایت ملتی ہے کارروائی کرتے ہیں. بجلی چوری کرنے کی سزا 7 سال قید اور 1 کروڑ روپے جرمانہ ہے. آزاد کشمیر میں یوم شہدائے کشمیر پر ریلیاں اور احتجاج. آزادی چوک مظفر آباد میں دھرنا. میرپور آزاد کشمیر میں دعائیہ تقریب. مظفر آباد میں یوم شہداء کی مرکزی تقریب میں وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی کی شرکت. موسمیاتی سرگرم کارکن گریٹا تھمبرگ نے گلاسکو میں عالمی موسمیاتی کانفرنس کو ناکام قرار دے دیا. احتجاجی ریلی نکالی. کہا گلاسکو کانفرنس کی ناکامی ڈھکی چھپی بات نہیں. ہم پرانے طریقے سے بحران پر قابو نہیں پا سکتے. دنیا آگ سے جل رہی ہے. جنگلات کے قریب رہنے والے موسمیاتی بحران کے نقصانات بھگت رہے ہیں.
صحافیوں کے خلاف جرائم قتل اغوا کے مرتکب افراد اور ریاستوں کو پیپلز ٹریبونل سے سزائیں سنائی جائیں گی. پیپلز ٹریبونل کی لیگل ایڈوائزر جیسمین ڈیزیو کی دی ہیگ میں جیو نیوز سے گفتگو.